अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। प्यारे अहबाब, अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर ये दुआ है कि खालिक व मालिक कायनात आपकी तमाम मुश्किलात को आसान करे, आपकी ज़िंदगी में गम दुख परेशानियाँ जो आपको तंग किए हुए हैं उन्हें आपसे दूर करे। और आज के इस वजीफ़े में जो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ, जो अमल जो दुआ आपको बताने वाला हूँ, ये दुआ ऐसी है जिसको आपने यौम आशूरा पर यानी 10 मुहर्रमुल हराम पर पढ़ना है। इस वजीफ़े को करने के साथ साथ एक ख़ास अमाउंट आपने जितनी भी आपकी इस्तात है वो अल्लाह की राह में आपने सदका करनी है। किसी फ़कीर को दे सकते हैं, किसी गरीब को दे सकते हैं, किसी मिस्किन को दे सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला हक़ ताला का ऐसा करम होगा कि अगर आप किसी कारोबारी परेशानी का शिकार हैं, अगर घर के अंदर कोई बीमार है, अगर आपकी कारोबार के अंदर कोई बंदिश है, अगर आपको लगता है कि आप पर किसी ने जादू टूना कर रखा है, या आपको लगता है कि किसी ने कोई बदअमल आपकी ज़िंदगी के ऊपर कर रखा है, या आपको ये महसूस होता है कि आपकी ज़िंदगी उस तरह से नहीं चल रही जिस तरीके से इसे चलना चाहिए, हालात अच्छे नहीं हैं, या आपको ज़हनी और क़ल्बी सुकून नहीं है, तो इस सारी चीज़ों का हल अल्लाह की याद में है। अल्लाह तबारक व तआला की याद में दिलों का सुकून है। अला बिज़िक्रिल्लाहि लतत्मइन्नुल क़ुलूब, दिलों का इत्मीनान अल्लाह की याद में है और अल्लाह के रास्ते में सदका व खैरात करने में। दोस्तों, 10 मुहर्रमुल हराम की क्या फजीलत है, क्या आज़मत है, इस बात से कौन वाकिफ़ नहीं। यकीनी तौर पे आप लोग वाकिफ़ हैं कि 10 मुहर्रमुल हराम को क्या क्या इबादतें की जाती हैं और मुहर्रम की क्या फजीलत है। यकीनी तौर पे आपको इस बात का भी इल्म है कि मुहर्रमुल हराम के 10 तारीख़ यानी आशूरा, जो कि दीन इस्लाम के अंदर बहुत ज़्यादा फजीलत रखती है, ये सरकार दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोज़े रखने का दिन है। सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रिवायत करते हैं कि जब सरकार ने आशूरा का रोज़ा रखा और इसके रोज़े का हुक्म फरमाया तो सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम ने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो वो दिन है जिसकी ताज़ीम यहूदी और ईसाई करते हैं। तो सरकार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर हम आइंदा साल इस दुनिया में रहे तो 9 मुहर्रमुल हराम का रोज़ा भी रखें। लिहाजा आप 9 और 10 मुहर्रम को रोज़ा भी रख सकते हैं और उसके साथ ये अमल भी कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुँचेगा। दोस्तों, इस अमल को आपसे बताने से पहले आशूरा के रोज़ सदका व खैरात करने का एक वाक़या मेरे जहन में आ रहा है, मैं चाहता हूँ कि आपके साथ शेयर किया जाए। ये वाक़या है एक ऐसे दौर का जब बादशाहत हुआ करती थी और दिरहम और दीनार के अंदर चीज़ों की खरीदो फरोख्त हुआ करती थी। कहा जाता है कि एक फ़कीर था जिसने 10 मुहर्रमुल हराम का रोज़ा रखा। उसके साथ उसकी बीवी और उसके 2 बच्चे थे जो बहुत छोटे थे। ये फ़कीर आम रूटीन में काम काज किया करता था, लेकिन इन दिनों शायद बीमार था और अपने बीवी और बच्चों के लिए रिस्क रोटी इकट्ठी करने के लिए ये शख्स बाहर निकला और मुख्तलिफ जगहों पर जाकर ये भीख मांगने लगा और अल्लाह तबारक व तआला के नाम पर ये अपनी और अपने बीवी बच्चों की इफ्तारी के लिए कुछ मांग रहा था। चूँकि आशूर का दिन था, इसने रोज़ा रखा हुआ था और इस फजीलत वाले दिन ये इफ्तार करने के लिए किसी से कोई चीज़ तलब करना चाहता था। चलते चलते ये एक बाजार में जा पहुंचा जहां पर एक मारूफ मुसलमान ताजर मौजूद था, जिसने अपनी दुकान के अंदर इस कदर माल इकट्ठा कर रखा था कि अब वो सिर्फ और सिर्फ दालें या चीनी या गेहूं नहीं बेचता था, बल्कि उसके पास सुनार का सारा कारोबार भी मौजूद था। यानी अब वो सोने के अंदर डील करता था और कुछ लोग उसे सुनार का नाम ही देते थे। इस शख्स ने यूं किया कि अपने घर के अंदर सुनार का कारखाना लगा लिया और जमीन पर चमड़े की चादरें बिछाकर उसके ऊपर टनों के हिसाब से सोना लादता था। फकीर ने जब इस शख्स का इतना काम, इतना माल, इसके ऊपर इतनी लहरें बहरें देखी तो वो इसके पास गया और जाकर कहने लगा, ए मुसलमान ताजर, ए मेरे मुसलमान भाई, मैं भी कलमा गो मुसलमान हूँ, मैं दीन इस्लाम के अंदर दाखिल हूँ तुम्हारी तरह, और आज तुम जानते हो कि 10 मुहर्रमुल हराम का बाबरकत दिन है। मैंने इस दिन रोज़ा रखा है, लेकिन शोमिए किस्मत कि मेरे पास ना खुद पैसे हैं कुछ खाने के लिए, रोज़ा इफ्तार करने के लिए, और ना ही इतने पैसे हैं कि मैं अपनी बीवी और बच्चों का रोज़ा इफ्तार कर सकूं। क्या तुम अल्लाह के नाम पर मेरी इमदाद करोगे? क्या तुम मुझे इतना पैसा दोगे को थोड़ी बहुत मेरी इमदाद कर दो कि मैं अपनी बीवी और बच्चों के लिए को खाना ही ले जाऊं? तो इस मुसलमान शख्स ने कहा कि यहां से भाग जाओ, नजर ना आना मुझे।
شخص نے کہا کہ دیکھو یہ اتنا بڑا دن ہے، مجھے یوں دھتکارو مت، مجھے صرف 1 درہم چاہیے، تمہارے لیے تو 1 درہم کوئی اوقات ہی نہیں رکھتا، تم تو اس کو عام گلی میں پھینک سکتے ہو، لیکن تم اگر یہ مجھے دے دو گے تو میری بہت بڑی حاجت پوری ہو جائے گی۔ لیکن وہ شخص نہ مانا، اس نے اسے وہاں سے دھتکار دیا۔ اب یہ فقیر آسمان کی طرف چہرہ کر کے اپنے منہ سے لگ کر وہاں سے نکل گیا۔ تھوڑا سا ہی آگے گیا تھا کہ اسی مسلمان تاجر کی برابر والی دکان میں موجود ایک یہودی جو تھا تو بیوپاری لیکن بہت ہی زیادہ درد دل رکھنے والا شخص تھا، اس نے اس مسلمان کو وہاں سے جاتے ہوئے دیکھ لیا، اس فقیر کو جاتے ہوئے دیکھ لیا اور ایک دم اشارہ کر کے اس کو روکا اور کہا سنو، میری بات سن کر جانا۔ اب یہ فقیر رک گیا، اس نے کہا ہاں بتاؤ۔ شخص نے کہا تم اس مسلمان سے کیا مانگ رہے تھے؟ تو فقیر نے کہا کہ آج عاشورہ کا دن ہے، بابرکت دن ہے، بڑی سعادتوں نعمتوں اور برکتوں والا دن ہے، میں آج کے اس دن اس شخص سے کچھ پیسے مانگ رہا تھا، طلب کر رہا تھا کہ یہ مجھے دے دے تاکہ میں اپنے بیوی بچوں کے لیے کوئی کھانا وانا لے جاؤں اور ہم سب مل کر افطار کریں۔ یہ فضیلت اور رحمتوں اور برکتوں والا دن ہے، اللہ سے دعا کروں گا خالق و مالک کائنات اس کے لیے برکتوں کا معاملہ پیدا کر دے گا، اسباب پیدا کر دے گا، لیکن اس شخص نے مجھے دھتکار کر یہاں سے نکال دیا۔ اب میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے آسرے یہاں سے جا رہا ہوں، دیکھتا ہوں شاید مجھے راستے میں کچھ مل جائے، کوئی میری زندگی میں آسانی آ جائے۔ جب اس نے یہ بات کہی تو اس یہودی نے کہا کہ کوئی بات نہیں، ادھر آؤ۔ یہودی نے اس کے ہاتھ میں 10 درہم پکڑائے اور کہا یہ پکڑو اور جا کر اپنی اور اپنی بیوی بچوں کی افطاری کرو، اور اللہ تعالیٰ سے جب دعا مانگو تو میرے لیے بھی دعا کرنا۔ فقیر نے اسے دعا دی، وہاں سے گھر گیا، اپنی بیوی کو پیسے دیے، کہا کہ کھانے کا انتظام کرو، اس شخص کے لیے دعا کی اور وہ سب سو گئے۔ رات کے وقت اب اس مسلمان تاجر نے خواب میں دیکھا کہ عالم برزخ ہے اور وہ دائیں بائیں پھر رہا ہے، شدید مشکلات اور پریشانیوں میں غریب النفس ہوا۔ وہ دیکھتا ہے کہ پریشانی کے عالم میں اس کی مدد کوئی نہیں کر رہا، اپنے سگے بیوی بچے جن کے لیے وہ سرمایہ اکٹھا کرتا رہا وہ بھی اسے دھتکار رہے ہیں۔ اب چلتے چلتے اس کی نظر پڑتی ہے ایک موتیوں سے بنے ہوئے محل کے۔ وہ جب اس محل کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے تو اندر سے یہودی باہر آتا ہے۔ سلمان کہتا ہے تو یہودی تھا، تجھے یہ محل کیسے مل گیا؟ تو یہودی نے کہا کہ یہ محل پہلے تیرے پاس آیا تھا، لیکن تو نے جب اسے دھتکار دیا تو یہ محل مجھے مل گیا۔ اللہ اکبر۔ تو پیارے احباب، آپ نے یوم عاشور کے دن صدقہ و خیرات نکال کر اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ یہ دعا پڑھنی ہے جو آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ المالک الحق المبین، من العبد الذلیل الی المولا الجلیل، انی مسنی الضر سوء الحزن وانت ارحم الراحمین، بحق محمد وآلہ ان تکشف عنا کل حزن وتفرج عنا کل حزن، والحمد للہ وصلی اللہ علی رسولہ محمد وآلہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ یہ دعا آپ نے پڑھنی ہے اور پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور یہ دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک کی ذات آپ کی مشکلات پریشانیوں کو دور کرے اور آپ کو آسانیاں عطا فرمائے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک کی ذات کا کرم ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی میرے دوستو، آج کی اس ویڈیو سے ہمیں دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔